जी, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट सोनिया मुल्तानी। और आज जिस टॉपिक पे बात करेंगे, पूरे पाकिस्तान में वायरल टॉपिक और हमारा आज का टॉपिक, जैसा कि आप जानते हैं, सरहद यूनिवर्सिटी का मामला पूरी दुनिया ने देखा और हर बंदे ने बात की और उस पे हर बंदा तबसरे कर रहा है। और आज एक बड़ी मशहूर खातून, हमारी पीपल्स पार्टी की ख़ास रुकन, बड़े बड़े ओहदों पे फाइज रहीं, आज उनसे पूछा गया कि सरहद यूनिवर्सिटी में जो वाक़या हुआ है उसके बारे में आप क्या कहती हैं। तो उन्होंने कहा कि जी, पहले तो इतना मुझे मालूम नहीं है, लेकिन जो मैंने देखा है, जो आर्मी ऑफिसर वहाँ पे आए, अपनी गैरत के नाम पे वो लड़ते रहे क्योंकि उनकी बीवी के साथ किसी ने बदतमीज़ी की। और मैं इस हक़ में नहीं हूँ, मैं उस औरत के साथ हूँ, क्योंकि जो औरतों के साथ बदतमीज़ी करेगा, उसकी चादर चार दीवारी पामाल करेगा, तो मैं चाहती हूँ कि उनको सज़ा मिलनी चाहिए। ख़वातीन का तहफ़्फ़ुज़ बहुत ज़रूरी है, ख़वातीन को इज़्ज़त देनी चाहिए। और अच्छी बात है, शर्मिला फ़ारूकी ख़ुद भी बज़ाते एक औरत हैं, ख़ातून हैं, अच्छी बात है। मेरा सिर्फ़ एक सवाल है, ये साथ जो ख़ातून के साथ बदतमीज़ी की गई है, ये आप देख सकते हैं कि उन्होंने क्या उद्यम मचाया हुआ था, वो क्या कर रही थी। और ये देख लें ज़रा, आप ये देखते जाएँ जो चल रहा है। ख़ातून के साथ जिसके साथ बदतमीज़ी हो रही थी, वो देख रहे हैं आप, जो वो बदतमीज़ी उसके साथ हो रही थी। इसके साथ उस खातून के बारे में अब ये मालूमात आई हैं, ये ज़राए से पता चला है कि वो खातून उनकी बीवी नहीं है, ठीक है ना। वो उनकी अब जानने वाली समझ लें, ताल्लुकदार समझ लें, गर्लफ्रेंड समझ लें। पहले यकीन करें, मैं उनकी बेटी समझती रही हूँ, ठीक है ना। वो नौजवान एक लड़की है, तो वो गर्लफ्रेंड है, जिसको जीएफ कहा जाता है, ये वो हैं। और उनके लिए एक पुत्र हटाते नहीं विकदे, पुत्र शी जवान जो ना वहाँ पे लड़ने गए हैं। और हमारे मुल्क का मुस्तकबिल, हमारे मुल्क के मामार, हमारे फ्यूचर, हमारे स्टूडेंट के साथ उनके ऊपर अगर खुदा न खास्ता वो गोली किसी भी इसके स्टूडेंट को लग जाती तो क्या होता, ठीक है ना। बहरहाल आप ये वीडियो देखें हैं, शर्मिला फ़ारूकी साहबा ने क्या कहा है, क्योंकि मैं बगैर सबूत के बात करती नहीं हूँ। मैं सिर्फ इतना कहना चाहती हूँ शर्मिला फ़ारूकी साहबा से कि आप ये बताएं, जब आपने कहा कि औरतों का तहफ़्फ़ुज़ बहुत ज़रूरी है, हमारे मुल्क में औरत का साथ देना बहुत ज़रूरी है, तो सिर्फ मुझे ये बता दें कि चादर चार दीवारी की आपने बात की, क्या वो सिर्फ़ जो आर्मी ऑफिसर दिखाया गया है, जो जर्नैल का नाम जिसको दिया जा रहा है, सिर्फ उनके लिए ये बात आपने की है या पूरे पाकिस्तान ओवरऑल की बात की है? बज़ाते खुद हम भी तो शहरी हैं ना पाकिस्तान के, हम भी तो वोट कास्ट करते हैं। यकीन करें, अल्लाह की कसम मैं पाकिस्तानी हूँ, खुदा की कसम मेरे सारे आबा व अजदाद पाकिस्तानी हैं। हम भी इस धरती की बेटियां हैं, हम भी इस धरती के जो ना, हमारे पास भी हमारे बच्चे इस धरती का मुस्तकबिल हैं। खुदा की कसम, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, मैं भी पाकिस्तानी हूँ। आप मुझे सिर्फ ये बता दें कि जितना भी पाकिस्तान के लोगों के घरों में छापे पड़े, उनकी चादर और चार दीवारियों को पामाल किया गया, उनकी औरतों के दुपट्टे खींचे गए, उनको सड़कों पर घसीटा गया, पीटीआई की जितनी खवातीन है उनको मारा पीटा गया, घसीटा गया, खान साहब की बहनों को मारा गया, पीटा गया, दुपट्टे खींचे गए, तो क्या ये खवातीन नहीं थी? आपने इतना बड़ा बयान दिया कि औरत को तहफ़्फ़ुज़ मिलना चाहिए, तो क्या आप सिर्फ वो आर्मी ऑफिसर जो थे वहाँ पे उनके साथ जो रिलेशन में खातून थी उनके साथ खड़ी हैं, या पाकिस्तान की तमाम खवातीन के साथ खड़ी हैं? ये थोड़ा सा बता दीजिएगा मैडम। हमारा आपसे सवाल है, मैं एक पाकिस्तानी शहरी हूँ, अदना सी शहरी हूँ, सिर्फ हमें ये बता दें। पीटीआई से पहले हम पीपल्स पार्टी को वोट देते थे, बीबी के हम जियाले थे। आप आज भी पीपल्स पार्टी में, आप उसमें, ये हमारी सबका पार्टी है, लेकिन हमें सिर्फ इतना बता दें, हमने भी इसको वोट दिए। क्या पाकिस्तान में सिर्फ सियासतदानों के बच्चों को तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए, आर्मी ऑफिसरान के ताल्लुकात वालों को तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए, या हम जैसे आम शहरी खवातीन को भी तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए? ये ज़रा बता दीजिएगा। और नाज़रीन, आपने शर्मिला फ़ारूकी साहबा की ये गुफ्तगू सुननी है और अपनी राय का इजहार ज़रूर करना, और बताइएगा कि मैं कहाँ गलत हूँ, मैं कहाँ गलत नहीं हूँ। खुदा ना खास्ता वहाँ पे अगर जिस तरह उस बंदे ने, आर्मी ऑफिसर ने आके फायरिंग की, अगर वहाँ पे किसी को फायर लग जाता, खुदा ना खास्ता एक दो स्टूडेंट को फायर लग जाता, तो क्या हालात होते? अफरा तफरी ना होती, मुल्क के हालात ख़राब ना होते, तमाम लोग अभी भी यंगस्टर जितने भी वो बागी हो चुके हैं, तो उनके साथ इस तरह का रवैया क्या जायज़ है? ये जो किया गया, क्या
صرف گولی ہمارے ملک کے عام شہری کو کیوں ماری جاتی ہے؟ کیوں ہمارے عام بندے کے ساتھ اس طرح کیا جاتا ہے؟ ساری دنیا نے دیکھا کہ سرحد یونیورسٹی میں کیا ہوا. تو فاروقی صاحبہ آپ نے یہ بات کی ہے، یہ تھوڑا سا کلیئر تو کرتے ہیں نا کہ عام شہریوں کے لیے بھی وہی معاملات ہیں، یا صرف آپ جیسے سیاستدان، یا جیسے کل وہ تعلقات والی بی بی جو کل انہوں نے ادھم مچایا ہوا تھا اور پھر انہوں نے فون کر دیا تو وہ ہانپتے کانپتے غصے میں جو ہے نا وہ پھنکارتے ہوئے آئے اور فائرنگ کھول دی ہے، یہ جانتے ہوئے، یہ بھی پتا تھا کہ یہ ہمارے ملک کا فیوچر ہے، ہمارے ملک کے بچے، ہمارے ملک کا معمار ہیں، ہمارے اسٹوڈنٹ ہیں، ہمارے جوان ہیں، ان کے اوپر فائر کھول دیا. تو یہ صرف جو ہے نا اس خواتین کے حق میں آپ نے بات کی، اپنے حقوق کی بات کی، اپنے سیاستدانوں کی بات کی، یا ہمیں بھی شامل کیا ہے؟ یہ ہمیں بتا دیں پلیز. تھوڑی سی ریکویسٹ ہے، چھوٹی سی، ادنا سے ہم بندے ہیں، آپ سے پلیز ہماری ریکویسٹ ہے، ہمیں بتائیں. میرے اس سوال کا، ناظرین جتنے لوگ آپ دیکھ رہے ہیں، مجھے میرے اس سوال کا جواب ضرور دیجیے گا. کیا چادر چار دیواری اور اس کے تحفظ کا جو نا خیال عام شہری کا حق نہیں ہے، عام پاکستانی کا حق نہیں ہے؟ جو ان کو ووٹ دیتے ہیں، جو ان کو آنکھوں پہ سر متھے پہ بٹھاتے ہیں، ان کا حق نہیں ہے؟ تو یہ تھوڑا سا آپ نے بتانا ہے. ناظرین آپ نے میری بات کا جواب ضرور دینا ہے. اگر میں کہیں غلط ہوں تو مجھے بتائیے گا ضرور. پہ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا کمنٹ سیشن میں. اور اس کے ساتھ میں ابھی جو ہے نا اجازت چاہتی ہوں، لیکن یہ ویڈیو پوری دیکھ لیں. شرمیلا فاروقی صاحبہ کیا کہہ رہی ہیں، اور اپنی رائے کا اظہار آپ نے دبا کے کرنا ہے، تاکہ مجھے بھی تو پتہ چلے ہمارا پاکستان کا عام شہری کیا سوچتا ہے. شکریہ، مہربانی. دیکھیے جی، یہ بڑے تکلیف دہ واقعات اور معاملات ہوتے ہیں، اور ان ایشوز کو ہمیں بالکل زیرو ٹالرنس کے ساتھ اٹھانا چاہیے. یہ ہنا جاوید کا بھی جو اس وقت جو ایک بڑا ٹریجک معاملہ ہوا ہے، اس کے اوپر ہم سب بہت ہی پریشان ہیں، کیونکہ اس حد تک معاملات پہنچ گئے کہ اس کو قتل کرنا پڑا. کیوں قتل کرنا پڑے؟ خواتین کے ساتھ مظالم میں ظلم، یہ مار پیٹ، یہ قتل و غارت ریپ، یہ کب ختم ہوگا؟ جب تک ہم اس کے اوپر زیرو ٹالرنس نہیں اڈاپٹ کریں گے. کیا کسی فوجی آفیسر کو باوردی اور پھر بھی پستول کے ساتھ کسی یونیورسٹی میں جانا چاہیے اور پھر فائرنگ کرنی چاہیے؟ دیکھیے جی، وہ جو پورا کیس ہے، وہ پورا کیس بہت ہی مختلف نوعیت کا ہے. اپیرنٹلی ان کی جو اہلیاں تھیں ان کے ساتھ کوئی بدتمیزی ہوئی ہے، اور ظاہری بات ہے میں اس کیس کو ڈیٹیل میں تو نہیں جانتی، لیکن مجھے اتنا ضرور پتہ ہے کہ اگر آپ کی گھر کی عورت کو کوئی بدتمیزی کرے گا یا کوئی اس کو غلط نگاہ سے دیکھے گا تو مرد ڈیفینیٹلی اشتعال میں آئے گا. لیکن ان چیزوں کو نہیں ہونا چاہیے. ان کی اہلیہ کے ساتھ کسی کو بدتمیزی نہیں کرنی چاہیے تھی. بات یہ ہے کہ خواتین کو تحفظ ہونا چاہیے، چاہے وہ گھر کے اندر ہو، چاہے وہ گھر کے باہر ہوں، چاہے وہ یونیورسٹی میں ہوں، چاہے وہ کہیں اپنی ملازمت کر رہی ہوں. یہاں پر خواتین محفوظ نہیں ہیں اس ملک کے اندر. سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ نہ وہ اپنے گھر میں محفوظ ہیں، نہ گھر کے باہر محفوظ ہیں. ہمیں بات اس پہ کرنی چاہیے اور ہمیں اس کے اوپر زیرو ٹالرنس اختیار کرنا چاہیے. طلبا نے تو HOD کا ساتھ دیا ہے، پھر خاتون کا ساتھ کیوں نہیں دیا؟ مطلب خاص کر طلبات نے. نہیں دیکھیے جی، میں تو اگر اس خاتون کے ساتھ بدتمیزی ہوئی ہے، طلبات ساتھ نہیں دیکھیے، میں جو جہاں تک میں نے دیکھا ہے اور میں نے جو پڑھا ہے، جو نیوز میں آیا ہے، اگر اس خاتون کے ساتھ بدتمیزی ہوئی ہے تو میں تو اس خاتون کے ساتھ ہوں.